ये बता दें कि ये नहीं लिखवाएं कि एक तो ये लिखा किसने है ताकि उनका भी इसके अंदर जो है वो नाम आना चाहिए, जिन्होंने बहुत अच्छा लिखा है। और दूसरा ये कि पाकिस्तान हाई कमीशन की तरफ से आपको इस सिलसिले में सपोर्ट मिली या असली हल्कों की जानिब से जो उसको ऑलवेज प्रमोट करते हैं? जी, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसको लिखा है नासिर हुसैन साहब ने, लाहौर से हैं, और उन्होंने पहले भी बहुत सारे मिली नगमे बहुत वाइल्ड बैक कंपोज़ किए और लिखे, तो उन्होंने लिखा है और इसको कंपोज़ किया। और जी हाँ, बिल्कुल ये हमारी बात अभी पाकिस्तान हाई कमीशन से हुई है, उन्होंने वीडियो को देखा है और बहुत अप्रिशिएट किया है, और कुछ चीज़ें इंशाल्लाह कन्फर्म होंगी और वो भी इसको ऑन बोर्ड लेंगे इसके ऊपर मशीन के लिए। शकील, आपने अपनी बात में भी कहा कि आपका ताल्लुक चेलम से है, जिसे आमतौर पे फौजियों की सरजमीन कहा जाता है, और आप गायकी से वाबस्ता हैं 2001 से, इतना अरसा हो गया, क्या आपने थोड़ी देर नहीं कर दी एक मिली नगमा मार्केट में लाते हुए? बिल्कुल, ये आपने बहुत बड़ा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है कि ये भी आपका फर्स्ट आर्ट है, फ्यूचर में भी इस तरह का कोई नगमे लाने का? ठीक है, ठीक है, पहले मैं मबीन साहब के क्वेश्चन का जवाब दे देता हूँ। हाँ जी, ये आई थिंक ये जो चीज़ें होती हैं ये जहन में तो होती हैं, लेकिन इनको करने के लिए आदमी के अंदर एक जज्बा, एक फोर्स, एक चीज़ चाहिए होती है। आई थिंक वो डेवलप होते होते शायद वो देर लगती है, शायद मुझ में वो थी, लेकिन वो डेवलप होने में, वो चीज़ बाहर आने में, या एग्जैक्ट मुझे जो चीज़ चाहिए थी वो ढूंढने में मुझे बहुत टाइम लगा। मैं पाकिस्तान बहुत दफ़ा गया, बहुत लोगों से मिला, उन्होंने मुझे बहुत सारे मिली नगमे सुनाए, लेकिन मुझे कोई मिली नगमा यकीन करें मुझे पसंद नहीं आया। तो फिर मेरा जो इस वक्त मैं गया पाकिस्तान, तो मैं जब उनसे मिला तो उन्होंने मुझे ऐसे टेबल पर बैठे बैठे माचिस के ऊपर जाके सुना, और मैंने कहा यही मुझे चाहिए, तो कहते हैं चले अब स्टूडियो चलते हैं। तो हाँ जी, देर तो ही है, लेकिन वो कहते हैं देर आए अगला मैंने कहूँ। इसके म्यूजिक डायरेक्टर कौन है जी? म्यूजिक डायरेक्टर, हाँ जी, म्यूजिक इसका नासिर हुसैन साहब ने किया है, कंपोज भी उन्होंने किया, उनके साथ हैं दीरू लाहौर से, उन्होंने इसको इसका म्यूजिक अरेंज किया। हाँ जी, अच्छा, और आपका क्वेश्चन था जी, बिल्कुल, ये देखें ये मेरी शुरुआत है, मुझे अगर सपोर्ट मिलेगी मीडिया की, आप लोगों की मोहब्बत मिलेगी, अगर आप इसको पसंद करेंगे तो फिर डेफिनेटली मैं ज़रूर इस काम को आगे बढ़ाऊँगा और ज़रूर पाकिस्तान के लिए एक और मिली नगमा बनाएंगे। यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड कर लूँ, देखें देर आए दुरुस्त आए जो भी हैं, उन्होंने एक स्टेप लिया। मिली नगमा जो है ये ऐसी चीज़ नहीं है कि आप रोज़ रोज़ आपके पास एक नया आएगा, ये बहुत कम होते हैं जो जब आते हैं और हिट होते हैं, इसके अंदर वो टेंडेंसी है, उसके लिए अगर हम सब सपोर्ट करेंगे तो आई एम श्योर दिस विल बी द नेक्स्ट कैची वन, जो हम कहीं भी सड़क पे चलता हुआ बच्चा भी गा रहा होगा 14 अगस्त पे या 23 मार्च पे, और हम जो यू नो खवातीन हैं वो भी गा रही होंगी मिलके ग्रुप्स के अंदर, तो मैं चाहूँगी हम लोग इस चीज़ को सपोर्ट करें, इसको इस वक्त पूरी प्रमोशन मिले, ताकि ये वाला पहले काम कर लें, फिर हम आपसे बहुत बाद में दूसरा देखेंगे। आई थिंक दिस इज़ द वन फॉर यू नाउ। जी बिल्कुल, मैं है ना कि बात को इंडोर्स करूँगा कि बाकी ये जो नायाब चीज़ें होती हैं वो रोज़ रोज़ नहीं बनती, और ये बाकी नायाब चीज़ें शायद, मैं दावा नहीं करता, शायद इस तरह का मिली नगमा मैं फिर ना गा सकूँ। आई थिंक दिस इज़ ये मेरे लिए ये एक ऐसी चीज़ है जो मेरी पूरे 20 साल के करियर में इंशाल्लाह स्टैंड आउट करेगी। फ्यूचर प्रोजेक्ट्स में मेरा गाना एक रिलीज़ हो रहा है इंशाल्लाह आने वाले दिनों में, वो एक कॉमेडी गाना है, वो इंशाल्लाह रिलीज़ होगा, वीडियो उसका बन चुका है और वो जल्द आप सुनेंगे। इसके अलावा एक और मैं प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, कोलैबोरेशन कर रहा हूँ यहाँ पे यूके से एक ब्रांड न्यू टैलेंट के साथ, मैंने कोलैबोरेट किया है और वो गाना जो है ईद पे रिलीज़ होगा, उसकी रिकॉर्डिंग हो चुकी है और इंशाल्लाह वीडियो शूट बहुत जल्द हम शूट करने वाले हैं। मैं आर्टिस्ट का नाम नहीं डिक्लेयर करूँगा क्योंकि अभी थोड़ा हमने उसको राज में रखा हुआ है, तो इंशाल्लाह जल्द आप देखेंगे। शकील के लिए मैं एक चीज़ और कहूँगी कि ही इज़ अ वेरी वर्सेटाइल सिंगर, अगर आप इनकी सारी सिंगिंग देखते हैं तो उसमें भंगड़ा भी है, उसके अंदर इन्होंने मिली नगमा को भी ऐड कर लिया है, जो माँ का इनका सॉन्ग था जो डेडिकेट किया था टू द मदर्स इज़ अ कम्प्लीटली डिफरेंट थीम, आप जब वो सुनते हैं तो आप उसमें आंसू बहा रहे होते हैं। ये मिली नगमा है जिसमें आपका दिल चाहेगा कि आप बिल्कुल जॉयस अंदाज में इसको सिंग करें, और इनका भंगड़ा है जिसपे आप चाहेंगे कि आप उसमें यू नो अपने एक्सप्रेशन शो कर सकें। He's a very versatile singer. इन्होंने different projects, इनकी एक theme नहीं है. So I'm looking forward to the one that you're launching on Eid. जी,
جی اردو میں تو بہت سارے ملی نغمے ہم سنتے ہیں اور زیادہ تر اس میں ہی ہیں. آپ کا ارادہ ہے کہ ہماری دوسری صوبائی لینگویجز ہیں پنجابی ہے سندھی ہے بلوچی اس میں بھی کرنے کا ارادہ ہے فیوچر میں آپ کا؟ پہلے لینگویج سیکھیں گے پھر انشاءاللہ ارادہ بھی کریں گے. پنجابی میں تو کر سکتے ہیں آپ؟ پنجابی میں بالکل کر سکتے ہیں میرا کیونکہ یہ انٹرنیشنل لینگویج ہے. ان اردو تو آپ بہت سارے لوگ اعتراض نہیں ہے مطلب یہ اچھی بات ہے لیکن انشاءاللہ ضرور دوسرے کولیبریشن کریں گے. میرا خیال تھا کہ میں دوسرے آرٹسٹوں کے ساتھ جو دوسری لینگویجز میں گاتے ہیں جیسے پشتو سندھی وہ ان کے ساتھ کولیبریٹ کروں تو السلام علیکم جی ایوری بڈی. فرسٹلی کنگریجویشن شکیل بھائی کو بہت بہت مبارک ہو اس خوبصورت کام کے لیے. آپ نے ویری لانگ ٹائم بڑی لمبی اسٹرگل ہے ان کی جو 20 سال کی. ابھی آپ کوشچن کیا جی کہ انہوں نے اتنی دیر کیوں کر دی ملی نغمہ بنانے میں تو آئی ہیو سین ہم سورٹ آف یو نو گوئنگ تھرو ڈفرنٹ فیزز. بھنگڑا بھی گاتے رہے غزلیں بھی گاتے رہے. آئی تھنک ہی سیوڈ دی لاسٹ ون ٹل دی اینڈ. اٹس ڈیفینیٹلی ناٹ دی اینڈ لیکن اب انہوں نے سوچا کہ شاید میں پروگرام پہ پہنچ گیا ہوں جہاں پہ مجھے یہ پاکستان کا نغمہ بنانا چاہیے. بہرحال جی میں نے سنا بھی بہت اچھا لگے گانا میوزک بھی بہت اچھا ہے پوئٹری بھی بہت اچھی ہے اور شکیل کی آواز کو ہم جانتے ہیں یو کین لٹرلی سنگ اینی تھنگ ایز ایز یو نو ویری رائٹلی مینشن دیٹ ہی گاٹ ورسٹائل وائس اینڈ ہی کین سنگ ویریس ڈفرنٹ سانگز. تو وش یو آل دا بیسٹ فار یور فیوچر اس گانے کے لیے بھی اور ہم سب لوگ جو ہیں اس کو بہت انجوائے کریں گے. 23 مارچ کے ٹائم پہ آپ لے کے آئے ہیں بڑا اچھا کیا اور اگین آئی وڈ سے دیٹ یو نو آل دا بیسٹ فار یور فیوچر پروجیکٹس ایز ویل. اس کے ساتھ ایک دفعہ پھر میں تمام میڈیا کا تمام چینلس کا تمام مہمانوں کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. یاسر تھینک یو ویری مچ آپ نے اپنے بزی اسکیڈول سے ٹائم نکالا اور بڑے شارٹ نوٹس پہ آپ آئے تھینک یو. اور ہنا آپ بھی تھینک یو آپ نے مجھے بہت گائڈ کیا اور آج کا آپ نے بہت زبردست پروگرام کر دیا آپ کو بھی مبارکباد اس میں گرمی کے چیز پر تھینک یو ویری مچ. ابھی آپ لوگ اوبیسلی آپ کے کھانے کے بعد میں چاہوں گی جو یہاں لوگ ہیں پلیز ان کو اگر آپ انڈورس کریں شارٹ شارٹ میسیجز جو آپ ویڈیو ریکارڈ ڈالیں یہ ابھی ہم آپ کو دوبارہ سے سانگ چلا لیتے تاکہ ہم اسپرٹس میں رہیں. اور اگر آپ انڈورس کریں گے اور اپنے اپنے سوشل میڈیا سے جہاں جو بھی آپ کے پہنچے اسے چلائیں گے تو وی وڈ لو آئی ریئلی وانٹ شکیل ٹو بی پروموٹڈ ان دس سانگ بیکاز ہی ورکس ریئلی ہارڈ اینڈ دس از دی سانگ دیٹ آئی ایم انڈورسنگ مائی سیلف. تھینک یو. میری آخری ریکویسٹ تھی ٹو آل دا میڈیا کہ ہم جب کوئی چیز بناتے ہیں تو ہم اس پہ دن رات لگا کے کام کرتے ہیں بہت سلیکشن کرتے ہیں. شاید ایک 100 ملی نغمہ لکھا ہوگا کسی نے اور 100 میں سے شاید مجھے ایک گانا پسند آیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ گانا اس قابل ہے کہ پاکستان کے لیے گایا جا سکتا ہے. اب میری ریکویسٹ ہے کہ اس نغمے کو پروموٹ کیا جائے لوگوں تک پہنچایا جائے اور تاکہ لوگ اس کو سنیں.